अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, हज़रत फ़ारूक़ आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माना मुबारक में जब ईरान फ़तह हुआ तो ईरान के दारुल खिलाफ़ा मदाइन से जो माल गनीमत सहाबा किराम को मिला, तारीख़ में ऐसा माल गनीमत कभी नहीं मिला। इसकी तफसील की जानिब बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको तारीख़ पर मबनी, हक़ाइक़ पर मबनी ऐसे वाक़यात मिलते रहें। जज़ाकल्लाहु खैर। उधर दरियाए दजला अपना जोश दिखा रहा था और इधर सहाबा किराम जज्बे जिहाद से सरशार थे, मगर पार जाने के लिए ना कोई पुल और ना ही कोई कश्ती है। दुश्मन उस पार बड़े इत्मीनान से बैठा हुआ है कि हम तक आना बहुत मुश्किल है, मगर उन्हें क्या मालूम था कि जज्बे जिहाद ऐसी हरारत का नाम है जिसके सामने न फलक बोस पहाड़ ठहर सकते हैं और ना ही मौजों से भरा समंदर उनका रास्ता रोक सकता है। हज़रत साद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपनी फ़ौज को हुक्म देते हैं कि अपने ऊँटों और घोड़ों समेत दजला में कूद जाओ। दरिया के बीच दुश्मन ने जब हमला किया तो सहाबा किराम ने दरिया ही से जवाबी वार किया, जिससे दुश्मन पीछे हटने पर मजबूर हुआ और ईरानी फ़ौज ये देख कर वर्ता हैरत में डूब गई कि क्या लोग हैं कि घोड़ों और ऊँटों के ऊपर सवार होकर वो समंदर में कूद गए और देखकर वो भागने लगे, ये कहते हुए भागे कि देव आ गए, जिन आ गए। सहाबा किराम अल्लाह के फ़ज़ल से बहिफाजत दजला के किनारे उतर आए। अल्लामा इक़बाल रहमतुल्लाह अलैहि ने सहाबा किराम के इसी किरदार को देखकर फरमाया था, दश्त तो दश्त दरिया भी न छोड़े हमने, बहरे ज़ुल्मात में दौड़ा दिए घोड़े हमने। फ़ारिस के बादशाह यज़दजर्द को जब मालूम हुआ कि इस्लाम के शेर मदाइन की तरफ बढ़ रहे हैं तो उसने एक ईरानी जर्नेल इब्न सावर के हाथ फ़ौज की कमान देकर मैदान में उतारा, मगर इस्लाम के शाहीनों ने ऐसा हमला किया कि ईरानी फ़ौज तितर बितर हो गई और एक तीर सीधा इब्न सावर को जाकर लगा। वो मौका पर ही हलाक हो गया और ईरानी लश्कर को ज़िल्लत अमेज़ शिकस्त का सामना करना पड़ा। शाह फ़ारिस जब लश्कर इस्लाम को आता देखता है तो हलवान की तरफ भाग जाता है। लश्कर इस्लाम तौहीद का नारा लगाते हुए मदाइन के शाही महल में दाखिल हो जाते हैं। सबसे पहले हज़रत क़ाक़आ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने लड़ाका दस्ते के साथ दाखिल होते हैं और सबसे आखिर में हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपनी आब ताब के साथ फातिहाना अंदाज में ईरान के दारुल खिलाफ़ा में दाखिल होते हैं। जब आप किस्रा ईरान के शाही महल में दाखिल हुए तो घोड़े से उतरकर 8 रकात नमाज फ़तह अदा की और किस्रा के महल को जामिया मस्जिद में तब्दीली का ऐलान फरमा दिया, जो आज भी जामिउल मदाइन के नाम से मौजूद है। 3 दिन के बाद हज़रत साद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु क़स्र अब्यज़ में मुंतक़िल हो गए, जो किस्रा की ख़ास क़याम गाह थी, और इसी तरह सासानी बादशाहत का हमेशा के लिए ख़ात्मा हुआ और इस्लाम का झंडा बुलंद हुआ। अब ईरान का दारुल हुकूमत मदाइन मुकम्मल तौर पर सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन के कब्ज़े में आ जाता है तो हज़रत साद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हज़रत अमर बिन मुक़र्रन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को माल गनीमत पर निगरान मुकर्रर फरमा दिया और आम ऐलान कर दिया कि जहाँ कोई चीज़ मिले वो हज़रत अमर बिन मुक़र्रन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को जमा कराए। सबसे पहले क़स्र अब्यज़ का माल इकट्ठा किया गया, फिर दर्जा बदर्जा किस्रा के तमाम महल्लात का सामान इकट्ठा किया गया। मदाइन के कुओं के ढक्कन सोने और चांदी के थे। एक ईरानी के पास 2 संदूक बरामद हुए जो उनको लेकर भाग रहा था, तो उसमें 5-5 तलवारें थीं जिनको सोने का पानी चढ़ाया गया था। इसमें किस्रा की ज़िरहें और ताज था
اور دوسرے بادشاہوں کا اسلحہ اور سامان تھا۔ اسی طرح ایک اونٹ پر بادشاہ یزدجرد کی بیٹی شیریں بانو سوار تھی، وہ بھی بھاگ رہی تھی، وہ بھی مسلمانوں کے قید میں آ گئی۔ مال غنیمت کی تقسیم کے بعد 5واں حصہ مدینہ منورہ روانہ فرمایا گیا۔ ایک مجاہد کو 12,000 دینار آئے۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک تفصیلی خط لکھا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے نام، اس میں پوری تفصیل لکھی اور سارے سامان کی تفصیل لکھنے کے بعد اس سامان کو حضرت عمر بن مقرن رضی اللہ تعالی عنہ کی نگرانی میں مدینہ روانہ فرما دیا۔ جو مال غنیمت مدینہ منورہ روانہ فرمایا گیا اس کی تفصیل حضرت مولانا شبلی نعمانی رحمۃ اللہ علیہ نے الفاروق میں لکھی ہے۔ ان کے وہ فصاحت سے لبریز جملے آپ کو سنانا چاہوں گا۔ علامہ شبلی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ کے حکم سے دیوانات شاہی کا خزانہ اور نوادرات یکجا کیے گئے۔ کیانی سلسلے سے لے کر نوشیروان کے عہد تک کی ہزاروں یادگاریں تھیں۔ خاقان چین، راجہ دہر، قیصر روم، نعمان بن منظر، سیاؤس اور بہرام کی زرہیں اور تلواریں تھیں۔ کسرائے ہرمز اور کیقباد کے خنجر تھے۔ نوشیروان کا تاج زرنگار اور ملبوس شاہی تھا۔ سونے کا ایک گھوڑا تھا جس پر چاندی کا زین کسا ہوا تھا۔ سینے پر یاقوت اور زمرد جڑے ہوئے تھے۔ چاندی کی ایک اونٹنی تھی جس پر سونے کا پالان تھا اور مہار میں پیش قیمت جواہرات اور یاقوت جڑے ہوئے تھے۔ ناقہ سوار سر سے پاؤں تک جواہرات سے مرصع تھا۔ سب سے عجیب و غریب ایک فرش تھا جس کو ایرانی بہار کے نام سے یاد کرتے تھے۔ اس پر بیٹھ کر شراب پیتے تھے۔ بیچ میں سبزے کا چمن تھا۔ چاروں طرف جدولیں تھیں۔ ہر قسم کے درخت اور درختوں میں پھل سجائے گئے تھے۔ سب کچھ جواہرات سے بنایا گیا تھا۔ بیٹھنے والی جگہ سونے کی تھی۔ سبزہ زمرد سے بنایا گیا۔ جدولیں بکھراج کی بنائی گئی تھیں۔ چاندی کے درخت اور ریشم کے پتے بنائے گئے تھے۔ جب اس سارے مال غنیمت کو میدان میں سجایا گیا تو میدان جگمگا اٹھا۔ خود حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ کو حیرت ہوئی۔ بار بار تعجب سے فرماتے تھے کہ جن لوگوں نے ان نوادرات کو ہاتھ تک نہیں لگایا وہ انتہا کے دیانتدار لوگ ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے جب یہ سامان سجایا گیا تو اپنی فوج کی دیانتداری پر اللہ کریم کا شکر ادا کیا۔ مدینہ میں ایک شخص تھا جس کا نام تھا ملحم جو بہت خوبصورت تھا، قد و قامت اچھی تھی۔ اس کو بلایا گیا، اس کو نوشروان کا لباس پہنایا گیا۔ جب شاہی لباس اور تاج زرنگار اس کے سر پر رکھا گیا تو لوگ ورطہ حیرت میں ڈوب گئے۔ کسرائے ایران کے کنگن اور تاج بھی اس میں شامل تھا۔ حضرت عمر کے حکم سے یہ کنگن اور تاج حضرت سراقہ بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کو پہنائے گئے۔ اس پر تمام صحابہ کرام نے نعرہ تکبیر بلند کیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، سب تعریفیں اس رب کریم رؤوف الرحیم کی جس نے کسرا کے کنگن اور تاج چھین کر بنی معالج کے ایک دیہاتی کو پہنائے۔ جب مدینہ میں مال غنیمت کا یہ 5واں حصہ تقسیم کیا گیا تو مدینہ کے ہر شخص کو 20,000 دینار ملے اور کسرا کی بیٹی شیریں بانو حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ شہزادہ امت کو تحفے میں ملی۔ ناظرین، ایسی تاریخی حقائق سے بھرپور اور سچے واقعات پر مبنی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ جزاک اللہ خیر۔